अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है मेरे YouTube चैनल डोल फैक्ट्स में। आज हमारा जो टॉपिक है वो टॉपिक थोड़ा सा क्रिटिकल टॉपिक है। अभी मैं क्रिटिकल इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि ज़्यादातर हमारे जो मुस्लिम यंगस्टर्स हैं और जो गैर मुस्लिम भाई हैं उन लोगों के और इन दोनों के यानी सबके माइंड में एक सवाल ये होता है कि अक्सर लोग ये कहते हैं कि अल्लाह ही है सब कुछ करने वाला और अल्लाह जो करता है वो बेहतर करता है। लेकिन यहाँ दुनिया के अंदर बहुत सारे ऐसे उल्टे काम होते हैं और चोरी, डकैती, मर्डर ये सब होते हैं। या फिर एक सवाल जो सबसे ज़्यादा अहम है वो ये है कि लोग ये पूछते हैं कि जब अल्लाह जो काम करता है और अल्लाह की मर्ज़ी से ही सारे काम होते हैं तो फिर हाबील काबील में जो बात हुई थी, यानी काबील ने जो हाबील को मारा था तो वो काबील ने हाबील को क्यों मारा, यहाँ पर ये सबसे बड़ा पॉइंट आता है। और ये दोनों के दिमाग में होता है, यानी गैर मुस्लिम भाइयों के दिमाग में भी है और मुस्लिम लोग जो ये चीज़ें नहीं जानते। तो चलिए आज हम इसी के बारे में बात करेंगे। देखिए, यहाँ पर मेन चीज़ समझनी ज़रूरी है कि लोग अक्सर ये सवाल करते हैं कि कुरान में इतिहास की बातें हैं। हाँ, ये बात ज़रूर है कि आपको ये इतिहास सा ज़रूर लगेगा, ऐसे ज़रूर लगेगा जैसे ये इतिहास हो, लेकिन ये इतिहास नहीं है। एक इंसान की फितरत होती है, उसी फितरत को हमें समझना है। और फितरत क्या है कि कभी भी हम किसी भी इंसान को अगर हम समझाते हैं तो हम उसको फ्यूचर बता के नहीं समझाते, हम उसको पास्ट से समझाते हैं। क्योंकि इंसान की फितरत ये है कि गलतियां कर कर ही इंसान सीखता है। अगर आप इस चीज़ को देखते हैं, कुरान में आप जाइए, सूरह अल-माइदा है, उस सूरह अल-माइदा में 27 से लेकर और 32 तक आप ये अगर आयतें पढ़ेंगे तो उसमें आपको एक चीज़ मिलेगी, यानी अल्लाह ताला उसमें ये कह रहा है कि कह दो लोगों को ये बात बताओ, हमारे नबी से ये बात कही कि लोगों को ये बात बताओ कि इनको आदम के 2 बेटों की कहानी सुनाओ और उनको ये चीज़ें समझाओ कि एक यानी हाबील ने काबील से, जब काबील ने हाबील को मारना चाहा तो हाबील ने ये कहा कि भाई मैं तुझे नहीं मारूंगा, बेशक तू मुझे हाथ उठा या मुझे मार। अब यहाँ पर मकसद ये नहीं है कि वो ऐसे क्यों कहता है, जबकि हाबील जो है वो काबील से ज़्यादा ताकतवर था, तो काबील ने फिर भी उनको मारा। लेकिन वजह क्या रही? अल्लाह ताला जो सूरह मायदा में ये बात बताना चाह रहा है, क्या बताना चाह रहा है और किन लोगों को बताना चाह रहा है, ये पूरी कायनात के लोगों को, और जब तक क़यामत आएगी सबको ये बात बताई जा रही है कि जैसे काबील ने हाबील को मारा, और ये कब थी? जब बनी इसराइल एक ऐसी कौम रही है जिन्होंने अपने नबियों को मारा। तो इसमें जो समझाने का मकसद है वो एक इबरत है, यानी एक लेसन है कि लोगों को ये पता चले कि आप ऐसे मत करना। क्योंकि फिर उसमें आगे भी बताया गया, आगे इसमें डिटेल समझाई गई है। सूरह 32 अगर 5 का 32 आप देखते हैं तो इसमें ये कहा है कि ऐसे ही जैसे अगर एक आदमी नाहक किसी को मारता है, यानी उन लोगों को छोड़कर जो उपद्रवी हैं, फसादी हैं, उन लोगों को छोड़कर नाहक किसी का कत्ल किया, किसी बेगुनाह का कत्ल किया, तो मानो जैसे उसने पूरी इंसानियत का कत्ल किया। तो यहाँ पर ये बात जो बताई हाबील काबील की वो इसलिए बताई गई ताकि हम उससे इबरत हासिल कर सकें। अब बात आती है कि काबील ने हाबील को मारा किस वजह से था। ये तो थी कुरान से बात को प्रूव करना कि हम कुरान में ये बता रहे हैं कि कुरान में अल्लाह ताला ने ये इबरत दिया, एक लेसन दिया है लोगों को समझाने के लिए कि यह गलती मत करना। लेकिन ये हुआ क्यों? काबील ने हाबील को मारा क्यों? अब इसमें 2 कॉन्सेप्ट हैं। पहला कॉन्सेप्ट तो ये है कि काफ़ी सारे लोग, और किताबों में भी इन चीज़ों का जिक्र मिलेगा कि जो काबील है वो अपनी ही बहन से शादी करना चाहता था और हाबील के साथ जो जोड़ा था वो थोड़ा सा काबील को पसंद नहीं था, तो इसलिए इस चिढ़ में कि हाबील की शादी उस लड़की से होने वाली थी, इस चिढ़ में मार दिया। लेकिन दूसरी बात ये होती है कि लोग ये कहते हैं कि अल्लाह ताला ने बोला कि भाई आप कुर्बानी दो अपनी अजीज चीज़ की, तो एक ने जो है वहाँ पर वो बेकार चीज़ रख दी और एक ने अच्छी चीज़ रख दी। तो अच्छी चीज़ जो है उसकी कुर्बानी कबूल हुई, यानी हाबील की कुर्बानी कबूल हुई और काबील की नहीं हुई। यहाँ पर नियत देखी गई कि कौन बेहतर नियत के साथ में। तो बात यह है कि अब ये जो चीज़ें ना, ये दोनों घटनाएं जो हैं, ये दोनों जो बातें, यहाँ पर बात आती है कि काबील के साथ ऐसा क्या हुआ कि उसने अपने भाई को मार दिया। यहाँ बात आती है हसद की। हसद यानी कि ईगो, यानी एक अहम, यानी जो अपने अंदर होता है। यही चीज़ शैतान चाहता है। तो शैतान क्या चाहता है? शैतान ये चाहता है कि हमारे अंदर ईगो पैदा हो, हमारे अंदर घमंड पैदा हो, हसद पैदा हो लोगों के लिए, ताकि हम हसद लेकर और लोगों को मारना शुरू करें। यही एक लेसन है अल्लाह ताला ने जो बताया कि नहीं, हाबील को देखो क्योंकि वो मुत्तकी था। मुत्तकी यानी कि एक परहेजगार इंसान, अल्लाह से डरने वाला। लेकिन ऐसा हाबील क्या जानता था कि जो
یہ لگا کہ بھی نہیں مجھے قابیل پر ہاتھ نہیں اٹھانا چاہیے۔ حابیل کو معلوم تھا کہ میرے ماں باپ یعنی جو ہیں وہ جنت سے نکالے گئے اللہ کی نافرمانی، اور میں اللہ کی نافرمانی نہیں کروں گا۔ حابیل یہ جانتا تھا، لیکن جانتا تو قابیل بھی تھا۔ کیا دونوں مسلمان نہیں تھے؟ مسلمان دونوں تھے، لیکن دونوں مسلمان ہونے کے دونوں میں فرق ہوتا ہے۔ ایک متقی ہوتا ہے، پرہیزگار، تقوی والا، تقوی یعنی اللہ کا ڈر، خوف۔ ایک مسلمان ہے جسے مسلمان تو ہے لیکن اللہ کا ڈر نہیں ہے۔ تو دونوں میں فرق ہوتا ہے، دونوں کی کیٹیگری میں فرق ہوتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ کس مسلمان کو زیادہ پسند کرے گا؟ جو اللہ سے ڈرتا ہوگا یا جو اللہ سے نہیں ڈرتا ہوگا؟ obvious سی بات ہے، تو اللہ اس کو پسند کرے گا جو اللہ کا ڈر رکھتا ہوگا۔ تو حابیل نے یہ چیز معلوم تھی حابیل کو کہ میں وہ اللہ کی نافرمانی نہیں کروں گا۔ شیطان یہ چاہتا ہے کہ پوری جتنی بھی کائنات کے لوگ ہیں وہ آپس میں لڑ کے، کیونکہ اللہ تعالیٰ سے شیطان نے آدم علیہ السلام کو جب بنایا گیا تھا تو اللہ تعالیٰ سے شیطان نے یہ وعدہ لیا تھا کہ اللہ میں انسان کی ایک نسل کو تو بالکل جہنم میں لے کر جاؤں گا ہی جاؤں گا، اور مجھے قیامت تک موت نہ دے۔ ایک عالم کو، جو عالم ہوتا ہے، اس علم رکھنے والے کو شیطان 88,000 طریقے جانتا ہے بہکانے کے، تو ایک عام انسان کی کیا اوقات ہے؟ تو شیطان چاہتا یہ ہے ہم سے کہ ہم گناہ کریں، اور گناہ کے ساتھ ساتھ چلو گناہ کی تو توبہ ہو سکتی ہے، لیکن جو حسد ہے ہمارے اندر، جو گھمنڈ، ایگو اور لوگوں کے لیے جو بھرا پڑا ہے، وہ چیز ہمارے اندر پیدا ہو جائے، باقی ہم کتنی بھی عبادت کرتے رہیں ہماری عبادت سے کوئی فرق نہیں پڑنا۔ شیطان کی چاہت تو یہ ہے۔ تو شیطان تو ہمیں آپس میں لڑوا دیتا ہے، ہندو مسلمان کرسچن اور یہ سب کر کے، لیکن ہم ہیں تو ابن آدم۔ تو ہمیں چاہیے کیا کہ ہم متقی بنیں، پرہیزگار بنیں، اللہ سے ڈرنے والے بنیں۔ اور اگر ہم نے ایسا نہیں کیا اور ہم نے تقوی پرہیزگاری حاصل نہیں کی تو ہمارے اندر حسد پیدا ہوگا، جو کہ قابیل کے اندر تھا، اور وہی حسد پھر ہمارے اپنے ہی بھائیوں کا قتل ہمارے ہی ہاتھوں سے کرائے گا۔ لیکن اللہ تعالیٰ پوری کائنات میں، چاہے وہ کسی بھی دھرم سے تعلق رکھو، اللہ تعالیٰ ہر انسان سے محبت کرتا ہے، ہر انسان کو چاہتا ہے۔ اگر ہم یہ بات دیکھتے ہیں تو ہمیں ایک بات سمجھنی چاہیے، وہ یہ ہے کہ جتنے بھی نبی رہے آدم علیہ السلام سے لے کے اور ہمارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم تک، ہر نبی کے بارے میں آپ پڑھ لیجئے تو آپ کو ایک چیز پتا چلے گی کہ ان کی قوم نے ان کو ستایا بھی، ان کو مارا بھی۔ کیا نبی طاقتور نہیں تھے؟ اگر سوال یہ ہوتا ہے کہ وہ اس وقت میں طاقتور نہیں تھے اور انہوں نے بدلہ نہیں لیا، کیا نبی طاقتور نہیں ہوتے تھے؟ چاہتے تو دعا کرتے اور پوری کی پوری قوم غارت ہو جاتی۔ کیا آپ طائف کا واقعہ نہیں جانتے ہیں؟ ہمارے نبی کو لوگوں نے طائف میں پتھر مارے اور فرشتوں نے آ کے کہا کہ یا رسول اللہ آپ کہیں تو ہم ان کو ملا دیں اور پوری قوم غارت ہو جائے، لیکن نبی جو ہے وہ جانتے تھے کہ ہمیں اللہ کا رپلائی بننا ہے، ہمیں اس قوم کو بچانا ہے جہنم میں جانے سے، کیونکہ شیطان ابن آدم کو، یعنی آدم کی اولاد، یعنی ہم پوری دنیا کے انسانوں کو جہنم میں لے جانا چاہتا ہے۔ شیطان کا یہ ٹارگیٹ ہے، اور نبیوں کا ٹارگیٹ ہوتا تھا یہ کہ شیطان سے بچا کے جنت میں لے جائیں۔ بس یہی لڑائی ہے اس دنیا کے اندر، اور اسی وجہ سے ہم آپس میں لڑے جا رہے ہیں۔ تو یہاں پر کہنے کا مطلب یہ ہے کہ حابیل اور قابیل، شیطان نے دونوں کو پکڑنا چاہا، کیونکہ اس نے قسم کھائی تھی اللہ تعالیٰ سے کہ میں جو خلیفہ تو نے بنایا ہے، اللہ انسان کو خلیفہ بنایا اور مجھے خلیفہ نہیں بنایا، تو شیطان کی یہ اپنی حسد تھی، اور اس نے وعدہ لیا تھا کہ میں قیامت تک ابن آدم یعنی آدم کی اولاد کو قیامت تک جہنم میں لے جانے کی پوری کوشش کروں گا۔ تو کیا حابیل قابیل دونوں کو بیوقوف نہیں بنایا ہوگا؟ بنایا تھا، لیکن یہاں پر متقی اور تقوی پرہیزگاری اور اللہ کا خوف بیچ میں آیا، تو قابیل کے یہ بات سمجھ میں نہیں آئی، حابیل کی بات سمجھ میں آ گئی۔ تو حابیل کی سمجھ میں آئے گی تو حابیل کو معلوم تھا کہ زندگی تو ختم ہونی ہے، ٹھیک ہے، تو میں خود بھی بچوں اور اپنے بھائی کو بھی بچاؤں، اس لیے اپنے بھائی کو نصیحت کی کہ میرے گناہ بھی تجھ پر جائیں اور تیرے تو تیرے ہیں ہی ہیں، تو بھائی میرے، میں تو تجھے نہیں ماروں گا۔ تو یہاں یہ مقصد تھا، اسی لیے اس نے مارا، کیونکہ شیطان نے قابیل کو پکڑ لیا، اور پکڑنے کے بعد اس کے اندر وہ وسوسہ پیدا کیا جس وجہ سے اس کو قتل کرنا پڑا۔ تو ہمیں بھی اللہ تعالیٰ کا رپلائی بننا ہے، اگر ہم رپلائی نہیں بنے تو ہمارے ساتھ بھی ایسا ہی ہوگا۔ تو آئی ہوپ کہ آپ کو یہ سمجھ آیا ہوگا کہ قابیل نے حابیل کو کیوں مارا، اس کے پیچھے وجہ کیا تھی؟ صرف وجہ تھی حسد، یہ وجہ نہیں تھی جو اکثر لوگ سمجھتے ہیں۔ تو چلیے اسی کے ساتھ میں اجازت چاہتا ہوں، شکریہ، السلام علیکم، دھنیہ واد، جے ہند۔